अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम मिरर टुडे के साथ मैं हूं आपका मेजबान डॉक्टर हसीबुर रहमान। हिंदुस्तान एक इंतहाई अमीर मुल्क है जिसके पास सालाना अरबों डॉलर का बजट मौजूद है सिर्फ एक काम के लिए कि पाकिस्तान को अदम इस्तेकाम से दोचार किया जा सके, पाकिस्तान के अंदर धमाके करवाए जा सकें, पाकिस्तान के अंदर शोरिश बर्पा की जा सके, पाकिस्तान के अंदर मौजूद बलोच लिबरेशन आर्मी और दीगर अलाइदगी पसंद तंजीमों को मजबूत किया जा सके, मकबूजा कश्मीर में होने वाले मुजालिम को बैनुल अक़वामी दुनिया से छुपाया जा सके और मकबूजा कश्मीर में होने वाले मुजालिम पर पर्दा डाला जा सके। तो आइए आज हम देखते हैं कि इंडिया के पास ये अरबों डॉलर कहां से आते हैं। आज हम निकाब नोच फेंकेंगे इंडिया के मकरू चेहरे से। वहां पर होने वाली सरकारी सरपरस्ती में मनशियात की सप्लाई का पर्दा आज चाक किया जाएगा। आखिर इतना पैसा कहां से आता है कि पाकिस्तान के खिलाफ लॉबिंग फर्मों को ये मजबूत करते हैं। इतना पैसा कहां से आता है कि अफगानिस्तान के अंदर रहकर पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें करते हैं। इतना पैसा कहां से आता है कि अफगान गवर्नमेंट और ईरान गवर्नमेंट को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल किया जाता है। ये वही वजूहात हैं जिनकी वजह से आज सिर्फ हिंदुस्तानी सरकार ही नहीं चीख रही बल्कि उनका मीडिया भी चीखो पुकार कर रहा है अपनी और अपने कंट्रोल को खो देने के बाद अफगानिस्तान में। दाखिली महाज पर भी इसी पैसे को मोदी साहब ने अपने इलेक्शन की कैंपेन के लिए इस्तेमाल किया, जब इसी नरेंद्र मोदी ने अपने ही जवानों पर पुलवामा अटैक करवाया, अपने ही कई नौजवान उसके अंदर हलाक करवा दिए सिर्फ और सिर्फ किस लिए? इलेक्शन जीतने के लिए। और फिर उसी पैसे को इस्तेमाल किया गया लॉबिंग के लिए और मीडिया को खरीदा गया और फेक न्यूज़ का एक जाल बिछाया गया ताकि अपने आप को स्ट्रेंथन किया जा सके। और फिर मोदी जी फरमाते हैं कि हमारे तैयारों ने 350 दहशतगर्द पाकिस्तान में स्ट्राइक करके हलाक कर दिए। तो कौन से मोदी जी 350 आपने दहशतगर्द यहां पर हलाक किए, मुझे बताइए। यहां पर तो आप सिर्फ 10 दरख्तों को हलाक करके और अपना एक मिग त्यारा हमें तोहफा देकर और अपने उस मूंछों वाले पायलट को हमारे हवाले करके, उस विंग कमांडर अभिनंदन को हमारे हवाले करके बेनीलो मराम वापस लौट गए। तो आप वो कौन से जराए हैं जिनसे आप ये अरबों डॉलर हासिल करते हैं? 2019 की अमेरिकन ड्रग एनफोर्समेंट एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक, जी हां मोदी जी, ये अमेरिकन ड्रग एनफोर्समेंट एजेंसी की रिपोर्ट है कि अमेरिका में होने वाली मनशियात सप्लाई के पीछे इंडियन सरकार का हाथ था और उनका सबसे अहम रुकन और जो इसके पीछे था वो आपकी मशहूर अभिनेत्री, आपकी फिल्म एक्ट्रेस ममता कुलकर्णी के खामन विकी गोस्वामी थे। और चूंकि विकी गोस्वामी के ऊपर बैनुल अक़वामी सफर करने पर पाबंदी थी, इसलिए ममता कुलकर्णी इसमें उनका हाथ बिटाती थी। और उन्हीं के इस गिरोह के एक अहम रुकन अली पंजाबी को जब गिरफ्तार किया जाना था कीनिया में, तो उनको पहले ही मुतल्ला कर दिया गया। आपकी हुकूमत की तरफ से उनको पहले ही इत्तला दे दी गई और वो वहां से भागकर इंडिया में वापस आ गया। और उस वक्त की बीजेपी सरकार, मोदी सरकार ने उस अली पंजाबी को मुंबई में पनाह दी और उनको किसी भी और मुल्क के हवाले करने से इनकार कर दिया। मोदी जी, ऐसी क्या परेशानी थी, ऐसे क्या इश्यूज थे, ऐसा आपके ऊपर क्या वबाल नाजिल हुआ कि आपने एक इंतहाई बड़े ड्रग डीलर की पुष्टपनाही की और आपकी सरकार ने, आपकी अपनी मौजूदा सरकार ने
اس کو تحفظ فراہم کیا۔ 3 مارچ 2021 کا ذکر بھی کرتے ہیں کہ جب کانگریس کے دباؤ میں آ کر بی جے پی سرکار نے اپنے ہی ایک پارلیمنٹرین ستیش ناگر کے گھر پر چھاپا مارا اور کروڑوں ڈالرز کی منشیات برآمد کی، لیکن پھر کیا ہوا؟ پھر اس کیس کو دبا دیا گیا اور ستیش ناگر کو آخرکار باعزت بری کر دیا گیا۔ اس میں آپ کی ہی حکومت ملوث تھی، اور یہ وہ ذرائع ہیں جہاں سے یہ پیسہ لے کر آپ کی حکومت اور آپ کا ملک ٹیرر فائنانسنگ میں ملوث ہے۔ اب ایک اور کارٹل کی بات بھی کرتے ہیں، وہ ڈرگ کارٹل جو سنوالا کارٹل کے نام سے جانا جاتا ہے، جس نے کئی دہائیوں پر مشتمل اپنے عروج میں ہر سال 200 ٹن سے زیادہ منشیات صرف امریکہ میں سپلائی کی، جس کا ایک اہم کارندہ زمبڈا کہ جو جب میکسیکو میں ایک پولیس مقابلے کے بعد گرفتار کر کے امریکہ میں لایا جاتا ہے تو عام تصور یہی ملتا ہے کہ اس کو مار دیا جائے گا، اس سفاک ڈرگ لارڈ کو قتل کر دیا جائے گا، لیکن ہوتا اس کے برعکس ہے، کیونکہ اس کے پاس اربوں ڈالر پر مشتمل وہ کالا دھن موجود تھا جو کہ انڈین ڈرگ مافیاز کے ذریعے پوری دنیا میں پھیلایا ہوا تھا، اور بالآخر اس کو 13 مئی 2021 کو اقتصادی پابندیوں سے مبرہ قرار دے دیا جاتا ہے۔ تو یہ پیسہ، یہ وہ کالا دھن جو آپ نے معصوم نوجوانوں کی رگوں میں زہر اتار کر حاصل کیا، یہ وہ زہر کہ جس کو آپ نے اپنے بالی ووڈ کے 25 سے زیادہ فنکاروں سے پوری دنیا میں جس کی ترسیل کروائی، یہ کالا دھن آپ تحریک طالبان پاکستان اور بلوچ لبریشن آرمی جیسی علیحدگی پسند تنظیموں کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ یہ وہ کالا دھن ہے کہ جس کو آپ نے فیٹف کے بھی منہ میں ٹھونس دیا ہے، اور اس کو آپ کی ڈرگ ٹریفکنگ، اس کو آپ کی منی لانڈرنگ اور ٹیرر فائنانسنگ نظر نہیں آتی۔ فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس FATF جو کہ ایک اہم ادارہ تھا تاکہ ٹیرر فائنانسنگ کو روکا جا سکے اور کسی بھی صورت اس پیسے کو، کالے دھن سے حاصل ہونے والے پیسے کو ٹیرر فائنانسنگ کے لیے یا کسی بھی ملک کو داخلی و خارجی سطح پر کمزور کرنے کے لیے استعمال نہ کیا جا سکے۔ لیکن لگتا کچھ یوں ہے کہ فیٹف نے اپنا اصل کام بھلا دیا ہے۔ لگتا کچھ یوں ہے کہ فیٹف بھی ہندوستانی سرکار کے ہاتھوں بک چکا ہے۔ لگتا کچھ یوں ہے کہ یہ اب صرف انہی ملکوں کی بازو مروڑنے کے لیے کام کر رہا ہے کہ جو انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں، جو انسانی حقوق کے لیے آواز اٹھاتے ہیں۔ لگتا کچھ یوں ہے کہ پاکستان کو مقبوضہ کشمیر کے رہنے والوں کے لیے آواز اٹھانے کی پاداش میں گرے لسٹ میں رکھا جا رہا ہے، ورنہ فیٹف کو یہ نظر آ جانا چاہیے تھا کہ انڈیا کیسے اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری ایک کالے دھن سے حاصل ہونے والے پیسے کو سرمایہ کاری کے ذریعے پاکستان کے خلاف استعمال کر رہا ہے۔ ٹیرر فائنانسنگ میں استعمال ہونے والے اس کالے دھن کے ساتھ ایک اور بھی کالا دھن شامل ہے۔ آئیے اس راز سے بھی پردہ اٹھاتے چلیں کہ انڈیا نے صرف منشیات کی سپلائی سے حاصل ہونے والی رقم ہی استعمال نہیں کی، بلکہ افغانستان کے مختلف شہروں میں ہندوستانی سرکار نے اپنی ریکروٹنگ ایجنسیاں قائم کی۔ ان ایجنسیوں کے ذمے صرف ایک ہی کام تھا کہ وہاں سے بہلا پھسلا کر اور سنہرے خواب دکھا کر خواتین کو اور بچیوں کو انڈین فلموں میں کام کا لالچ دے کر ہندوستان منتقل کیا جائے۔ جی ہاں، ہیومن ٹریفکنگ کی جائے، وہاں سے بچیوں کو سمگل کیا جائے ہندوستان میں اور ان کو ملوث کیا جائے اخلاق سوز کاموں پر۔
उनको कोठों पर बिठा दिया जाए और उनसे हासिल होने वाली आमदनी भी पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल की जाए। आज आलमी बरादरी को होश के नाखून लेना होंगे और हिंदुस्तान का यह मकरूह चेहरा बेनकाब करना होगा। FATF को हिंदुस्तान के खिलाफ एक्शन लेना पड़ेगा। हम आने वाले प्रोग्रामों में भी इंडिया का मकरूह और स्याह चेहरा बेनकाब करते रहेंगे। यहां मैं एक पैगाम देना चाहूंगा पाकिस्तानी सहाफियों को भी, पाकिस्तानी नामवर सहाफियों को, शाहजेब खानजादा साहब, मंसूर अली खान साहब, जावेद चौधरी साहब, कामरान खान साहब, आपको क्या सिर्फ पाकिस्तानी सियासत में होने वाले उतार चढ़ाव नजर आते हैं? कभी तो इंडिया का ये मकरूह और स्याह चेहरा भी बेनकाब कीजिए। आज के इस प्रोग्राम से इतना ही। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन प्रेस करना मत भूलिए। अगले प्रोग्राम में दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपने मेज़बान डॉक्टर हसीबुर रहमान को प्रोग्राम मिरर टुडे से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।